बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद वलीद मलिक, आपको अपने YouTube चैनल से खुशामदीद कहता हूं। नाज़रीन, कैदी नंबर 804 जिसके खिलाफ ना सिर्फ लाडला बल्कि 13 जमातें, जिसके खिलाफ पूरा निज़ाम नंगा होकर रह गया, उस कैदी नंबर 804 के खिलाफ आज एक और अपील दायर कर दी गई है। वो अपील है कल होने वाले पेशावर हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ। जो फैसला हुआ था कि कैदी नंबर 804 की पार्टी पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को बहाल किया जाए, उस पार्टी को बल्ले का निशान वापस किया जाए, उसके उम्मीदवार बल्ले के निशान से इलेक्शन कंटेस्ट कर सकेंगे। इसके हवाले से आज सिकंदर सुल्तान राजा साहब, जो कि इस वक्त चीफ इलेक्शन कमीशन कम और लाडले के नौकर ज़्यादा हैं, उन्होंने अपनी नौकरी बहाल रखने के लिए, अपनी नौकरी बचाने के लिए, लाडले को खुश करने के लिए, लंदन प्लान पे अमल करवाने के लिए, कैदी नंबर 804 को मज़ीद दबाने के लिए आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर पटिशन दायर कर दी है। पटिशन को नंबर लग चुका है, डायरी नंबर 657 लगा है पटिशन को। पटिशन दायर हो गई है। 3 चोटी के वकील उन्होंने उसके लिए तैयार किए हैं, उसके लिए पूरे निज़ाम को नंगा करके रख दिया है। अपील दायर की गई है कि बल्ले का जो निशान दिया गया है तहरीक-ए-इंसाफ को, ये निशान उनसे छीना जाए। इनके इंट्रा पार्टी इलेक्शन ठीक नहीं हुए, इलेक्शन एक्ट के तहत ये ठीक नहीं है। पेशावर हाई कोर्ट ने जो तहरीक-ए-इंसाफ को रिलीफ दिया है, वो रिलीफ का लदम किया जाए। पेशावर हाई कोर्ट का फैसला गलत है। पेशावर हाई कोर्ट ने हमारे दलाइल ही मुकम्मल तौर पे नहीं सुने, जिसकी वजह से हमें पेशावर हाई कोर्ट का फ़ैसला मंजूर नहीं है। पेशावर हाई कोर्ट का फ़ैसला का लदम करार देते हुए फौरी तौर पर बल्ले का निशान वापस लिया जाए। तहरीक-ए-इंसाफ को एज आ पार्टी फौरी तौर पर इलेक्शन एक्ट से बाहर किया जाए, इलेक्शन से बाहर किया जाए। वैसे तो सिकंदर सुल्तान राजा साहब का बनता ये था, ठीक है, उन्होंने अपील में जाना है, उन्होंने लाडले को खुश करना है, उन्होंने निज़ाम के साथ चलना है, निज़ाम को जो बरहना हो गया है, इस निज़ाम को मज़ीद बरहना करना है, इसके लिए वो अपील में तो जाते। लेकिन जब तक उनको सुप्रीम कोर्ट से स्टे ऑर्डर ना मिलता उस फैसले के ख़िलाफ़, तब तक उनका ये फ़र्ज़ था कि वो पेशावर हाई कोर्ट के फ़ैसले को बहाल करते हुए, उस पर अमल दरामद करते हुए फौरी तौर पे पार्टी को अपनी वेबसाइट पे भी जारी करते, फौरी तौर पे पार्टी के लिए वो तमाम अहकामात पे अमल करते जो पेशावर हाई कोर्ट ने हुक्म दिया था। पटिशन तो रात को ही लिख ली गई थी, क्योंकि सोशल मीडिया पे पेशावर हाई कोर्ट का जो फैसला था वो आ चुका था, उसके चंद सफ़ात आ चुके थे। उसको मद्देनज़र रखते हुए पटिशन रात को ही लिख ली गई थी और आज बस एक इजलास बुलाया गया। इजलास के अंदर मुर्तज़ा सोलंकी साहब ने भी शिरकत की। पहले तो इस चीज़ की तरफ गौर किया गया कि इसके ऊपर अपील ना की जाए, लेकिन फिर शायद ऊपर से लाडले की नाराज़गी बन रही थी और लाडला पार्टी को नाराज़गी से बचाने के लिए, लंदन प्लान पे अमल करवाने के लिए सुप्रीम कोर्ट में पटिशन दायर कर। इस पटिशन को चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच समाअत करेगा। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर, जस्टिस मुसर्रत हलाली भी बेंच का हिस्सा होंगे। दूसरी एक जो अहम खबर है वो है कि PTI ने पेशावर हाई कोर्ट में इलेक्शन कमीशन की तौहीन अदालत दरख्वास्त दायर कर दी है, जिसमें कहा गया है कि अदालती हुक्म के बावजूद इलेक्शन कमीशन ने PTI का सर्टिफिकेट वेबसाइट पे जारी नहीं किया। ये वो गंदगी है, ये वो निज़ाम का बरहनापन है जो कैदी नंबर 804 को दबाने के लिए, उसको इलेक्शन से आउट करने के लिए, लाडले को मैदान साफ करवा के देने के लिए, क्योंकि लाडला अब इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ हो गया है, उनको हल्का हल्का दबाना शुरू कर दिया है इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़। लाडले ने मियां लतीफ़ जावेद साहब से मुख्तलिफ TV शोज़ में, TV प्रोग्राम्स के अंदर इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ पोल खोलने शुरू कर दिए हैं और इस्टेब्लिशमेंट पे दबाव बरकरार रखने के लिए कि अगर आपने हमें मैदान साफ़ करवा के ना दिया तो हम TV पे भी बोलेंगे आपके ख़िलाफ़, हम आवाम में जाके भी आपके ख़िलाफ़ बोलेंगे। और अब दोनों एक दूसरे को नंगा करने की तरफ आ गए हैं, जिसकी वजह से शायद आज लाडले का मुंह बंद करवाने के लिए, लाडले को खामोश करवाने के लिए इलेक्शन कमीशन को ये हुक्म जारी हुआ कि इलेक्शन कमीशन ने फौरी तौर पर वकला की रहनुमाई लेते हुए आज सुप्रीम कोर्ट में पटिशन दायर कर दी है। अगली खबर की जानिब आता हूँ, वो है साइफर केस के ट्रायल के हवाले से। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साइफर केस में इन कैमरा ट्रायल का फैसला कल अदम करार दे दिया। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने 5 सफ़ात का फैसला जारी करते हुए खुसूसी अदालत का 14 दिसंबर का हुक्म कल अदम करार दिया है। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट खुसूसी अदालत ने 14 दिसंबर को इन कैमरा कार्रवाई का हुक्म दिया था। वाज़ेह रहे कि 11 जनवरी को बानी पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ
عمران خان کے خلاف سائفر کیس کے ٹرائل پر عدالتی حکم امتناع ہوا تھا۔ 14 دسمبر کو ٹرائل کورٹ کی جانب سے سائفر کیس میں ان کیمرہ ٹرائل کے حکم کے خلاف بانی پی ٹی آئی کی درخواست پر سماعت اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے سماعت کی تھی۔ اٹارنی جنرل منصور عثمان عوان نے عدالت کو سائفر کیس میں 14 دسمبر کے بعد کی کارروائی از سر نو کرنے کی یقین دہانی کروائی، جس کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے حکم امتناع خارج کیا۔ دوران سماعت جسٹس میاں گل حسن نے اٹارنی جنرل سے استفسار کیا کہ سائفر کیس سے متعلق دستاویزات طلب کی تھی وہ کدھر ہیں، جس پر منصور عثمان نے جواب دیا کہ ریکارڈ آ چکا ہے، صرف نمبرنگ ہو رہی ہے، کچھ دیر میں پیش کر دیں گے۔ بانی تحریک انصاف کے وکیل سلمان اکرم راجہ نے دلائل میں کہا کہ 14 دسمبر کے آرڈر کے بعد کی کارروائی کالعدم قرار دی جائے۔ انہوں نے تسلیم کر لیا کہ 14 دسمبر کو آرڈر درست نہیں تھا۔ بعد ازاں اسلام آباد ہائی کورٹ نے سائفر کیس میں ان کیمرہ ٹرائل کا فیصلہ کالعدم قرار دے دیا۔ اس کے اندر اگر سلمان اکرم راجہ صاحب کے حوالے سے بات کی جائے تو سلمان اکرم راجہ صاحب واقعی ہی بہت محنت سے یہ کیس لڑ رہے ہیں۔ سلمان اکرم راجہ صاحب نے اپنی وکالت کا حق ادا کر دیا۔ سلمان اکرم راجہ صاحب نے کیس آج اس طرح سے فیس کیا، آج اس طرح سے یہ کیس لڑا جیسے وہ اس کیس کی کروڑوں روپیہ فیس لیتے ہوں، اتنی تیاری کے ساتھ آئے تھے، لیکن سلمان اکرم راجہ صاحب 1 روپیہ فیس لیے بغیر آج عمران خان کے وکیل ہی نہیں، عمران خان کے سپاہی کی حیثیت سے آج انہوں نے یہ کیس لڑا، اور آج انہوں نے اپنی وکالت کے وہ گل دکھائے جس سے نہ صرف جسٹس صاحب بلکہ مخالفین بھی ان کی وکالت کی داد دیے بغیر نہ رہ سکے کہ واقعی اگر وکیل کیا جائے تو سلمان اکرم راجہ جیسا کیا جائے۔ سیاسی مخالفت اپنی جگہ اور ان کی وابستگی اپنی جگہ، لیکن وکالت کی حد تک اگر بات کی جائے تو سلمان اکرم راجہ صاحب نے آج دلائل دے کے آج تیاری سے اپنی وکالت کے جوہر دکھائے ہیں۔ اس بات کی ویسے ان کی تعریف کرنی پڑے گی کہ سلمان اکرم راجہ صاحب نے آج بہت اچھی وکالت کے جوہر دکھائے ہیں۔ اگلی خبر ہے توشہ خانہ کے حوالے سے۔ توشہ خانہ کیس میں آج کیا پیش رفت؟ راولپنڈی کی احتساب عدالت نے سابق وزیر اعظم عمران خان اور ان کی اہلیہ بشریٰ بی بی کے خلاف توشہ خانہ کیس میں 4 گواہوں کے بیانات قلم بند کیے۔ بانی پی ٹی آئی بشریٰ بی بی کے خلاف توشہ خانہ ریفرنس کی سماعت احتساب عدالت کے جج محمد بشیر نے اڈیالہ جیل میں کی۔ عمران خان کو عدالت میں پیش کیا گیا، ان کی اہلیہ بشریٰ بی بی پیش نہیں ہوئی۔ وکیل صفائی لطیف کھوسہ، نعیم پنجھوتا، عمیر نیازی، شیراز رانجھا، جبکہ وفاقی تحقیقاتی ادارے نیب کی جانب سے ڈپٹی پراسیکیوٹر جنرل سردار مظفر عباسی، امجد پرویز، عرفان بھولا عدالت میں پیش ہوئے۔ سماعت کے دوران بانی پی ٹی آئی کی بہنیں بھی کمرہ عدالت میں موجود تھیں۔ نیب کی جانب سے توشہ خانہ ریفرنس میں 9 گواہان کو عدالت میں پیش کیا گیا، جن میں سے 4 گواہان کے بیانات قلم بند کر لیے گئے۔ سیکشن آفیسر توشہ خانہ بنیامین اور ایڈیشنل ڈائریکٹر نیب کیسر محمود کا بیان بھی قلم بند کیا گیا۔ بعد ازاں توشہ خانہ ریفرنس کی سماعت کل تک کے لیے ملتوی کر دی۔ عدالت نے مزید گواہوں کو طلب کر لیا۔ اس کے بعد بانی پی ٹی آئی عمران خان نے عدالت میں میڈیا سے غیر رسمی گفتگو کی۔ غیر رسمی گفتگو کے دوران انہوں نے بہت بڑی بات کی۔ گفتگو میں انہوں نے کہا کہ امجد خان کو ٹارچر کیا گیا تاکہ وہ الیکشن نہ لڑ سکے، اس سے پارٹی کو چھڑوایا جائے۔ امجد خان آئی سی یو میں ہے، یہ انتہا ہے، پاکستان کی تاریخ میں کبھی ایسا نہیں ہوا۔ مزید کہا کہ ہمارے 3 ٹیئرز میں سے 2 ٹیئر سے پارٹی چھڑوا دی گئی، اس وقت ہمارا انڈر 16 کھیل رہا ہے۔ مسلم لیگ نون کو انہوں نے 2002 میں ہی اشارہ کیا تھا کہ سب کاف لیگ میں چلے جائیں گے۔ عمران خان نے مزید کہا کہ میاں نواز شریف، شہباز شریف اور مریم نواز سرٹیفائیڈ منی لانڈرز ہیں۔ پاناما کے اندر دیکھیں، اربوں روپے کے فلیٹ ثابت ہو چکے ہیں۔ شہباز شریف کے خلاف 24 ارب کے ثابت شدہ سکینڈلز کو معاف کر دیا گیا۔ حسن نواز نے 18 ارب میں سے 1 ہائیڈ پارک کی پراپرٹی ملک ریاض کو بیچی۔ ان کے کیسز اس لیے معاف کیے گئے کہ انہوں نے غلامی قبول کر لی۔ عمران خان نے مزید کہا کہ غلاموں کا کوئی مستقبل نہیں ہوتا، جمہوریت اور قانون کی بالادستی اکٹھے چلتی ہے۔ ہم ایک کیس سے نکلتے ہیں تو دوسرے میں ڈال دیے جاتے ہیں۔ اس غلامی سے موت کو بہتر سمجھتا ہوں، غلامی کو شرک سمجھتا ہوں۔ اس موقع پہ ایک صحافی نے سوال کیا کہ کیا کوئی ڈائیلاگز ہو سکتے ہیں، کیا کوئی بیٹھ کے آپ دونوں کے درمیان معاملہ سیٹ ہو سکتے ہیں، جس پر بانی پی ٹی آئی نے کہا کہ ہم سے کوئی مذاکرات کرے گا تو مذاکرات ہوں گے، کوئی ہم سے مذاکرات نہیں کرتا۔ میرے جیل میں رونے کی بات کرنے والوں کو بتا دو۔ بہت بڑی بات یہ عمران خان نے کی جو پچھلے دنوں سوشل میڈیا پہ وائرل ہو رہی تھی کہ عمران خان جیل میں بیٹھے رو رہے ہیں، عمران خان نے ہمت ہار دی۔ تو اس کے جواب میں آج عمران خان نے کہا ہے کہ میرے جیل میں رونے کی بات کرنے والوں کو بتا دو کہ اگر رونا ہوتا تو بہت دیر پہلے ہی ہاتھ کھڑے کر دیتا۔ اس ملک کی آزادی کے لیے جان کی قربانی دینے کے لیے بھی تیار ہوں۔ الیکشن نہ لڑ سکا تو سپریم کورٹ جاؤں گا۔ عمران خان کا مزید کہنا تھا کہ اس وقت سپریم کورٹ پر بڑی ذمہ داری ہے، ایک ہی امید باقی ہے، پوری دنیا سپریم کورٹ کی طرف دیکھ رہی ہے،
बाकी सब इदारे मिल चुके हैं, नैब को कोई शर्म नहीं। नवाज शरीफ और जरदारी ने तोशा खाना से बुलेट प्रूफ गाड़ियाँ हासिल की। नवाज शरीफ ने 6 लाख में बुलेट प्रूफ गाड़ी ली, जरदारी ने 3 गाड़ियाँ ली। इनके तोशा खाना केसेस इसलिए बंद किए गए कि उन्होंने कहा हम हाजिर हैं। ये है जी आज की तोशा खाना की कार्रवाई। ये है अदालत में आज इमरान खान साहब की जाने वाली गुफ्तगू। ये है इमरान खान का वो बयानिया जिसने सोशल मीडिया पे इमरान खान के खिलाफ चलने वाले उस तमाम प्रोपेगेंडे का कला कमा कर दिया, जो कह रहे थे कि इमरान खान जेल में रो रहे हैं, इमरान खान हिम्मत हार चुके हैं, इमरान खान के साथ कोई डील चल रही है। उन्होंने ये क्लियर कर दिया कि सिर्फ मेरे साथ बेज़ाब्तगी हो रही है, मेरे साथ कोई डील नहीं चल रही। मैं जेल में पहले से ज़्यादा मजबूत हूँ, ना मैं पहले रो रहा था ना मैं अब रो रहा हूँ। अगली खबर है तहरीक इंसाफ के टिकट्स के हवाले से। तहरीक इंसाफ ने अपने टिकट्स जो हैं वो डिस्ट्रीब्यूट करना शुरू कर दिए हैं। मुख्तलिफ हलकों में तहरीक इंसाफ ने तकरीबन 50% अपने टिकट्स दे दिए हैं। अगर मैं उकाड़ा के हल्के दीपालपुर की बात करूँ तो दीपालपुर से साबिक वज़ीर आला पंजाब मियाँ मंजूर अहमद खान वट्टू, जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पंजाब सदर भी रहे हैं, उनके बेटे मियाँ मुअज़्ज़म जहां ज़ेब वट्टू ने PP 188 से तहरीक इंसाफ का टिकट ले लिया है और वो तहरीक इंसाफ के टिकट पर इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं। अगर अगले हल्के की बात करूं तो अगला हल्का है NA 137 से, जहां पे सैयद रज़ा अली गिलानी दीपालपुर सिटी से MNA का इलेक्शन कंटेस्ट करने जा रहे हैं। इसके अलावा पूरे पंजाब में जिसको तहरीक इंसाफ का जिस हल्के से टिकट मिला है, आपको हर व्लॉग में वो भी बताते रहेंगे। अगले व्लॉग तक इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।